बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा। और आपने स्टार्ट में देखा जिस तरह से हमारे साथ तज्जियाकार मौजूद थे, उनसे हमने कॉल पे बात की और जो जो मसाइल हमने सामने रखे। अब हमारा क्योंकि दूसरा सेगमेंट स्टार्ट हो चुका है, मेरे दो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। अब वो सारी जो चीज़ें हमने उनसे बात की थी, अब भरपूर तरीके से ज़रा सा डिटेल में जाके अब हम अपने इन जो गेस्ट अभी जिन्होंने हमें ज्वाइन किया उनसे हम बात करेंगे। सबसे पहले जो हमारे साथ तज्जियाकार मौजूद हैं, यकीनन आपने पहले भी हमारे शो पे देखा होगा, बहुत बेहतरीन तरीके से वो हमारे सवालों का जवाब देते हैं, बहुत अच्छे तरीके से वो हमें गाइड करते हैं और बहुत सारी चीज़ों पे वो जो हमारी नज़र से नहीं गुजरती उस पर भी बात करते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रहमतुल्लाह, उन्हें मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, हमारे साथ हमारे दूसरे गेस्ट मौजूद हैं, वो भी तज्जियाकार हैं, उनका नाम है नासिर रियाज, उनको भी वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अच्छा, थोड़ा सा हम पहले, मैं समझ रही हूँ कि थोड़ा सा हम सैलाब पे आ जाते हैं, इसलिए कि फिर उसके बाद हम कराची में आ जाएंगे, पहले हम वहाँ जाते हैं इसलिए कि वो भी हमारे अपने, अगर कोई ये चीज़ सोचता है ना कि नहीं अब वो कराची में आ रहे हैं और बहुत सारी आप चीज़ें सुन रहे होंगे सोशल मीडिया पे, पर मैं ये समझती हूँ कि वो हमारे अपने बहन भाई हैं, इस टाइम वो मुश्किल के टाइम में है और हमें वेलकम करना चाहिए, जितना हो सके हम उनका ख्याल रखें, मोहब्बत उनसे दिखाएं क्योंकि हम सब पाकिस्तानी हैं। मुझे सबसे पहले जो अब मुश्किल जो नज़र आता है कि फिर उनका घर किस तरह से बसेगा और ये सारा सिस्टम किस तरह से होगा, और ये गवर्नमेंट को एक बहुत बड़ा चैलेंज है और ये करके तो देना ही है, पर किस तरह से ये चीज़ें किस तरह से होंगी समझ कुछ नहीं आ रहा, हमें तो देख के समझ नहीं आ रहा। आप इस पे क्या कहना चाहेंगे एज अ तज्जिया का? आपने जो बात की कि उनके साथ हमारा एक रिलीजियस ताल्लुक है, एग्जैक्टली। इस हवाले से मुझे यहाँ पर एक आपने जैसे गुफ्तगू की तो मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जहन में आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मोमिन की मिसाल एक जिस्म के मानंद होती है। अगर जिस्म के किसी हिस्से के अंदर तकलीफ पहुंची थी तो पूरा हिस्सा जो है वो तकलीफ में घिर जाता है। तो पाकिस्तान के अंदर कहीं भी कोई भी शख्स, कोई भी फर्द हो, रिलीजन से हट करके हम बात करते हैं, कोई भी शख्स हो, जी जी। अंदरून सिंध में इस वक्त सैलाब जो आया हुआ है, इस सैलाब से मुस्लिम भी, नॉन मुस्लिम भी, हिंदू भी, क्रिश्चियन भी, हर फर्द जो है मुतासिर, इंसान तो है ना, इंसान है। exactly. तो हर फर्द जो है वो मुतासिर हुआ है और पाकिस्तान और हुकूमत की ये जिम्मेदारी आयद होती है वो जो पाकिस्तान का जो शहरी है उनकी क्या करे, लुक आफ्टर करे, उनका ख्याल करे, उनके मसाइल को हल करने की कोशिश करे, ये स्टेट की जिम्मेदारी होती है। यहाँ पर फिर मुझे एक और जो है एक सहाबी का कौल मुझे याद आता है, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अगर फरात की नदी के किनारे पर भी अगर कोई कुत्ता भूखा मर जाए वो भी क़यामत वाले दिन मुझसे पूछा जाएगा। इस बात से हमें एक एहसास जिम्मेदारी का दर्स मिलता है कि अगर हमारे हुक्मरान, हमारे जो लीडर्स हैं, जो करता धरता हैं इस मुल्क के, इस स्टेट के, इस रियासत के, अगर उनके अंदर एहसास जिम्मेदारी आ जाए तो वो लोग भी हमारे पाकिस्तानी अफराद जो सैलाब में घिरे हुए हैं, जो मसाइल में घिरे हुए हैं, उनके मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे। मगर यहाँ पर ये देखने में आ रहा है कि उनके पास एहसास जिम्मेदारी की कोई चीज़ हमें नज़र नहीं आती कि उनको कोई एहसास हो अपनी आवाम का, अपने आवाम के मुतालिक वो सिंसियर होकर के कुछ सोच रहे हों, मगर मौजूदा हालात के अंदर हमें इस तरीके की कोई चीज़ नज़र नहीं आती। अब दूसरी बात है उनको रीसेटल करना। वो रीसेटल करने के लिए ये चीज़ हमारे जहनों में रहनी चाहिए कि मुख्तलिफ जो NGOs हैं वो तो ये काम नहीं कर सकते, ठीक है, वेलफेयर जो भी इदारे होते हैं वो ये काम नहीं कर सकते। वो ये कर सकते हैं, आपको फूड प्रोवाइड कर सकते हैं, आपके सेहत के मसाइल को सॉल्व कर सकते हैं, जो भी कर भी रहे हैं, मगर इतना बड़ा जो काम है वो स्टेट के अलावा, रियासत के अलावा और कोई नहीं कर सकता। और इसके अंदर हमें, आपको भी ये चीज़ें खबर मिलती रहती हैं कि वजीर आजम हों या वजीर दाखिला हों, कोई भी हों, बाहर ममालिक जाकर के वहाँ से फंड कलेक्ट करते हैं और पाकिस्तान के अंदर रहते हुए जो गवर्नमेंट सर्वेंट हैं उनकी जो सैलरी है उनसे भी वो डिडक्ट करते हैं फंड्स के मद के अंदर। तो इतना फंड जो है हमारे हुकूमत के पास आ चुका हुआ होता है,
جو وہ پروکار لا سکتے ہیں، مگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں، حکمران جو ہیں، وہ ریاست جو ہے مسائل کو طے کرنے میں، مسائل کو حل کرنے میں وہ جو ہے متفق نہیں ہیں، سیریس نہیں ہیں، اس لیے مسائل جو ہیں ہمیں حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ یہ اسٹیٹ کا کام ہے، ریاست کا کام ہے، وہ ذمہ داری نبھائے گی تو یہ جو سیلاب کے جو لوگ ہیں وہ باہر نکل سکتے ہیں، اور موجودہ حالات کے اندر وہ ان کا شہروں کے، ان کے دیہاتوں کا پانی ابھی تک نہیں نکلا تو ان کو ریسیٹل کے حوالے سے وہ کیا سوچیں گے۔ تو ہم یہ جو ہے اپنا خیال رکھتے ہیں کہ اسٹیٹ کو آگے آنا چاہیے ان مسائل کو حل کرنے کے لیے، تبھی لوگوں کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی، آپ کیا کہتے ہیں کہ کس طرح سے یہ معاملات اب بہتری کی طرف آئیں گے؟ کیونکہ یہ تو ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور جو کہ اگر ہم دیکھتے تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو پورا کوئی، مجھے نہیں لگتا کہ 4 5 6 مہینے اگر لوگ کہہ رہے ہیں تو میں سمجھتی ہوں نہیں، یہ بہت کم ٹائم ہے، ابھی اس کو سالوں چاہیے وہ دوبارہ ساری چیزیں کرنے میں۔ آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ جی شکریہ۔ بات یہ ہے کہ سیلاب، یہ موسمیاتی چینج ہو رہی ہے یہاں پر، اور یہ سیلاب تو اب آنے لگیں گے، بارشیں بھی زیادہ ہو رہی ہیں۔ آپ دیکھیں یہ ہم تو رہ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ 2 دن کراچی میں بارش ہوتی تھی اور اس کے بعد پھر بارش ختم ہو جاتی تھی، پورا سال گرمی پڑتی تھی۔ اب سردیوں میں بھی بارش ہوئی ہے اور گرمیوں میں، جنوری کے میرے خیال 4 یا 6 جنوری کو بھی بہت تیز بارش ہوئی تھی، کراچی میں سیلاب آ گیا تھا۔ اسی طرح سے اب جو ہے وہ یہ گرمیوں میں بھی بہت زیادہ بارش ہوئی ہے۔ بات یہ ہے کہ اب اس کو جس طرح سے بات ہوئی ہے، یہ گرمی جو زیادہ پڑی یا جو موسمیاتی، یہ گلیشیئر جو ہیں پگھلنے شروع ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ پاکستان میں جو نارتھ پول کے بعد سب سے زیادہ گلیشیئر پاکستان میں، ناردرن ایریا میں 7256 کوئی فگر انہوں نے دیا ہے، یہ گلیشیئر ہیں وہ پگھل رہے ہیں۔ اب وہ پگھل رہے ہیں تو اس سیلاب آئیں گے۔ اب اس کا پہلے کیا ہوا ہے اور اب کیا ہونا ہے، 2 چیزیں ہو جاتی ہیں اس میں۔ پہلے یہ ہوا ہے کہ جب یہ سیلاب آئے تو ہم لوگ پریپیئر نہیں تھے کہ اتنا زیادہ سیلاب آ جائے گا۔ یہ بلوچستان کے راستے جب یہ دادو اور مہر اور جوئی وغیرہ میں داخل ہوا تو ان کو اسی وقت اس میں کٹ لگا کے اس کو راستے دے دینے چاہیے تھے سیلاب کو۔ انہوں نے اس وقت دریائے سندھ خالی تھا، ٹھیک ہے، اور دریائے سندھ بالکل سوکھا ہوا تھا۔ 2 مہینے 4 مہینے پہلے جب میں یہ گزرتا تھا وہاں سے تو مجھے ڈر لگتا تھا کراچی کو پانی کہاں سے ملے گا، بالکل سوکھا پڑا تھا بالکل دریائے سندھ۔ تو یہ بہت اچھا موقع تھا کہ اس کو رخ موڑ کے اور کٹ لگا کے اس کو سیلاب کو اس طرف لے جاتے تو کم تباہی ہوتی، لیکن انہوں نے وہ ٹائملی مینر میں کٹ نہیں لگا۔ اب جب بلوچستان کے تھرو پانی بہت زیادہ آیا تو اس وقت جب کٹ لگائے گئے تو دریائے سندھ بھی بھر چکا تھا، تو وہ پانی اوور فلو ہو گیا اور باہر آ گیا پانی، اور یہ ریزن ہوئی ہے سیلاب آنے کی۔ اب اس سے سیکھنا چاہیے ان کو۔ اچھا میں تھوڑی سی یہاں ایک چیز ایڈ کروں گی، پھر آپ ضرور اس کو آگے لے کے جائیے گا، جب کیونکہ پھر یہ اگر بات آگے چلے گی تو پھر اس بات کا وہ وزن نہیں رہے گا۔ اب آنے والے مطلب جو ٹائم ہے اس کے لیے تو ہمیں بھرپور تیار ہونا پڑے گا کہ اب جو ہوگا وہ اس سے مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا بڑھ کے ہوگا۔ میں وہی کہہ رہا ہوں، ایک تو یہ بات ہو گئی، دوسری اب ہمیں تیاری کرنی ہے۔ تو تیاری یہ کرنی ہے کہ اب ہمیں دریاؤں کے جو اس کے بیڈ ہے، ریور بیڈ، اس کو چوڑا کرنا پڑے گا، اس کے پشتے بڑے کرنے پڑیں گے، اور میک شور کہ وہاں پر کوئی آبادی نہ ہو۔ یہ زیادہ پرابلم یہ ہوئی ہے چونکہ دریا کے جو کنارے ہوتے ہیں وہ بہت فرٹائل لینڈ ہوتی ہے، تو لوگ وہاں پہ کاشتکاری شروع کر دیتے ہیں، اور چونکہ پیچھے پانی کم تھا تو وہ امید نہیں تھی کہ یہاں تک آ جائے گا پانی۔ اب وہ زیادہ نقصان ان لوگوں کو ہوا ہے جو دریا کے کنارے بھی اس کے تھوڑے زیادہ آباد تھے، چونکہ وہ فرٹائل لینڈ ہوتی ہے بہت زیادہ، وہ اس میں اگر آپ پانی نہ بھی ڈالیں پورا سال وہ فصل دیتی ہے وہ جگہ، وہ اتنی فرٹائل ہوتی ہے۔ تو ان کو میک شور کرنا ہوگا گورنمنٹ نے کہ چونکہ بعد میں پھر گورنمنٹ کی ذمہ داری آ جاتی ہے کہ وہ ہر کوئی کہتا ہے، الزام بھی گورنمنٹ کو دیتا ہے ہمیں نقصان کا، ایکچولی غلطی ان کی اپنی ہوتی ہے کہ وہ وہاں کیوں رہ رہے ہیں، وہ جگہ پہ کوئی بھی نہیں رہتا۔ تو دریا کو چوڑا، ریور بیڈ کو چوڑا کرنا ہے ان کو، ایک تو بات یہ ہے۔ اس میں جو ریور میں جو ریت ویت وہ تو اب خیر کیا نکالنی اتنی زیادہ، لیکن یہ کہ اس کے پشتے اونچے کریں اس کو، تاکہ یہ جب نیکسٹ ٹائم دریا آئے، یہ سیلاب آئے تو وہ دریا میں پراپر طریقے سے جائے۔ یہ سیلاب جو ہے بہتر بھی ہوتا ہے۔ اب آپ دیکھیں اگر یہ اس لیول سے نہ جائے تو سمندر میں پانی اس لیول پہ نہیں جائے گا تو سمندر جو ہے وہ خطرناک ہو جاتا ہے اس میں۔ تو یہ ایک خدا کی نعمت بھی ہوتی ہے، اور سیلاب یا بارشیں رحمت ہوتی ہیں کہ اس میں ہماری فصلیں، اب یہ جیسے آپ نے عرض کیا کہ 6 مہینے اس کو لگیں گے یا کچھ، لیکن یہ پانی الٹیمیٹلی نیچے ہو جائے گا، اس کے بعد یہ لینڈ بہت فرٹائل ہو جاتی ہے، اور وہ پوری یہ پٹی ایسی ہوگی، زبردست آپ کی فصل ہوگی اس میں، اور سال میں 2-3 فصلیں آرام سے نکلیں گی اس کی۔
تو بات یہ ہے کہ اس کو اسی حساب سے دیکھنا چاہیے اور نیکسٹ پلاننگ اسی حساب سے کرنی چاہیے. ہاں جن کے نقصان ہو گئے ان کو تو obviously چونکہ یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے, جس طرح سے فگر آ رہے ہیں $30 ارب کے نقصان ہو گئے ہیں پاکستان کو, اور اس کے لیے انٹرنیشنل ڈونر سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہمارے ایک تو قرضے یا تو معاف کر دیں یا مؤخر کر دیں یا ان کی جو پیمنٹس ہیں وہ ڈیلے کر دیں ہماری, اور سیلاب فنڈز جو ہیں اس میں ہمیں کنٹریبیوٹ کریں. اور دوسرے جو گلیشیئر پگھل رہے ہیں یہ ہماری وجہ سے نہیں پگھل رہے ہیں, ان کی جو انہوں نے جو گیسیں اڑائی ہیں ہوا میں اس کی وجہ سے پگھل رہے ہیں, تو ہمیں وہ اکوموڈیٹ کریں, اس لیے کہ اس میں ہمارا قصور نہیں ہے. تو یہ جب یہ معاملات ہوں گے تو پاکستان کچھ بہتر ہو جائے گا پوزیشن میں, اور پاکستان ایک بہت امپورٹنٹ پٹی پہ ہے ورلڈ اوور. تو اور اوبیسلی ورلڈ کی یا آپ دیکھیں تو افغانستان کی پوری غذائی اجناس جو ہے وہ پاکستان سے پوری ہوتی ہے, ٹو سم ایکسٹینٹ ایران کی بھی ہوتی ہے. تو پاکستان کو تو ان کو سروائیو کرنے کے لیے یہ سارا کچھ کرنا پڑے گا اس میں. ٹھیک ہے. اچھا اب آپ اس پہ کیا کہنا چاہیں گے, کیونکہ ابھی جو میری جتنے لوگوں سے بات رہتی ہے, چاہے وہ آن اسکرین رہے آف اسکرین رہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کا کوئی رول نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, اب اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اچھا وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو ابھی گئے نہیں ہوں گے, جن کو ابھی کچھ پتہ نہیں ہوگا. ہم لوگوں میں زیادہ لوگ وہ ہوتے ہیں جنہوں نے کچھ دیکھا ہی نہیں ہوتا, جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا. وہ ایک خبر یا ایک چیز کوئی سوشل میڈیا پہ اگر فیک بھی ہے تو وہ اس کو اٹھا کے وہ ریئل بنا کے سب کے سامنے لے کے آتے ہیں. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اس پر گفتگو کرنے سے پہلے ہم 2010 میں چلے جائیں. جی 2010 میں بھی اس وقت اسی طرح کا سیلاب تھا, اسی طرح کی تباہ کاری ہوئی تھی, اسی طرح کے مسائل کریٹ ہوئے تھے. اس سے اسٹیٹ کو, ریاست کو, حکمرانوں کو سبق سیکھنا چاہیے تھا, مگر انہوں نے سبق نہیں سیکھا. سبق یہ تھا کہ دریا جو ہیں ان کے سامنے سے جو پانی جہاں جاتا ہے ان کے جو راستہ ہے اس کو کھلا چھوڑ دیتے, مگر انہوں نے اپنی زمینیں, اپنے محلات, اپنے بنگلوز وغیرہ کیا کیے ہوئے ہیں, بنائے ہوئے ہیں, اور دریا کی کھدائی نہیں ہوتی. جب تک کھدائی نہیں ہوگی تو اس کی ڈیپتھ جو ہے وہ کم ہو جائے گی. تو اس 2010 سے حکومت نے درس کوئی نہیں لیا, سبق کوئی نہیں سیکھا. اب یہ 2022 آ گیا ہے, اس کے اندر بھی ان لوگوں کو شروع دنوں میں جب بارشیں شروع ہو رہی تھی اور محکمہ موسمیہ میں نے ان کو کیا کیا تھا, آگاہ کیا تھا کہ یہ چیزیں جو ہے آگے چل کر کے خطرناک ہونے والی ہیں, آپ جو ہے ہوش کے ناخن لیں. مگر انہوں نے بھی اس طریقے کی کوئی پلاننگ نہیں کی. جب پانی جو ہے بڑھ گیا, سیلاب کی صورت اختیار کر گیا, جب شہر اور گاؤں ڈوبنے لگے, اس کے بعد بھی لوگوں نے اپنے آبادی کو بچانے کے لیے دوسرے گاؤں کو, دوسرے دیہاتوں کو اور اپنے زمینوں کو بچانے کے لیے ان کو کیا کر دیا, ڈبو دیا. یہ ایک آن دا اسٹیٹ کی بات ہے, موجود ہے. مطلب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں کوئی کسی کی, اگر میں نے بھی یہ بات ضرور سنی ہے کہ وڈیروں نے اپنی زمینیں بچانے کے لیے, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی زمین وہاں بچی ہے؟ ہم نے دیکھا ہے, ہم نے سنا بھی ہے, اور کیونکہ نہ میں نے دیکھا ہے نہ میں نے سنا ہے, جو میری نظر سے گزرا ہے مجھے نہیں لگا. میرے اپنے بڑے قریبی لوگ ہیں جن کی زمینیں اور جو ڈوب چکی ہیں, مطلب وہ پاور بھی رکھتے ہیں اور وہ نہیں بچا سکتے. ہمارے علاقے کے بعض لوگ, اس پہ میں آپ کی طرف بھی آؤں گی, ہمارے علاقے کے بعض لوگ, آپ میں ان کا نام لینا نہیں چاہتا, سندھ اسمبلی میں ہوتے ہیں, انہوں نے اپنی زمینوں کو, اپنے کاشتکاری کو بچانے کی خاطر ایک مشہور وہاں کا گاؤں تھا, اس کو ڈبونے کے لیے جو ہے وہاں کرینے لے کر آئے تھے. تو لوگ جو ہے وہاں پر انہوں نے احتجاج کیا کہ ہم یہ ہونے نہیں دیں گے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں, اور یہ میڈیا پر بھی ہے, ہر شخص بھی جانتا ہے, لوگوں کو پتا بھی ہے. اگر آپ کراچی سے باہر جائیں گے تو آپ کو یہی بتایا جائے گا کہ ان لوگوں نے اس طریقے سے کیا ہے, اپنے شہروں کو, اپنی زمینوں کو بچانے کی خاطر کیا ہے. جو بات چل رہی تھی کہ بھئی ان چیزوں سے, اس سیلاب سے حکومت نے کیا سبق سیکھا ہے, میں تو یہ سمجھتا ہوں انہوں نے کوئی سبق نہیں سیکھا. وہ اس لیے نہیں سیکھا کہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس فنڈ کلیکٹ ہوں, فنڈ آ جائیں, اور فنڈ آنے کے بعد نہ یہ عوام پر لگاتے ہیں, نہ ہی ان کی زندگی جو ہے وہ سدھرتی ہے. کیونکہ 2010 میں جو سیلاب آیا تھا, اس 2010 کے سیلاب سے جو سیلاب زدگان تھے ان کی لائف چینج نہیں ہوئی, لائف اسٹائل ان کا کہیں چینج نہیں ہوا, وہ ویسے کہ ویسے جھونپڑیوں میں رہ رہے. اور آج بھی یہی ہو رہا ہے کہ جب دوسرے ممالک سے جو ٹینٹس وغیرہ جو آتے ہیں, میڈیکل جو آتی ہیں ساری چیزیں, وہ اپنے بنگلوز میں, اپنے محلوں کے اندر کیا کرتے ہیں, چھپا دیتے ہیں. اور نئی چیز جو اب یہ جو ڈینگی کا مسئلہ شروع ہوا ہے, اچھا ویسے سچ کہوں, میرا اپنا بڑا تجربہ, بہت بڑے دل والے ہوتے ہیں, کیسے رکھے ہوئے, میں تو بہت سارے لوگوں سے ملتی ہوں, بہت بڑے دل والے ہوتے ہیں, میں نے تو دیتے ہوئے ان کو دیکھا, میں کیسے, مطلب میرا اپنا تجربہ ہے کہ کیسے وہ لیتے ہیں. عوام جو ہے وہ دینے کے لیے ہے, کراچی کی عوام ہے, وہاں کے جو لوگ
ہیں, آپ کو کسی شخص کو آپ نے نہیں دیکھا ہوگا, MNA MP ہو, منسٹر ہو, وہ نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی کی مدد کرتے ہوئے آپ کو نظر آ جائے. اگر آپ نے کسی کو دیکھا ہے مدد کرتے ہوئے, ایسے وزٹ پر تو جائیں گے, وزٹ کرتے آتے ہیں, وزیر اعلیٰ صاحب گھومتے رہتے ہیں سندھ میں اور کچھ کرتے ہی نہیں ہیں. اور میں ابھی جو تازہ صورتحال بتاؤں, جس سے بارشوں سے, پانی سے ڈینگی کا جو مسئلہ کریٹ ہوا ہے, اس سے لوگوں نے کیا کیا ہے, پیناڈول جو ٹیبلٹ ہے وہ اسٹاک کر کے رکھ دیے. جو 10 روپے کا پتہ ملتا تھا اب وہ 50 روپے کا ہو گیا. اسٹیٹ کہاں ہے, ان مسائل کون لک آفٹر کرے گا, کون دیکھے گا, کون چیک کرے گا؟ تو کہنے کا مقصد ہے کہ جب تک حکومت اپنا اقدامات صحیح طریقے سے نہیں لیں گی تب تک یہ سیلاب آتے رہیں گے, عوام ڈوبتی رہے گی, ان کی چاندی ہو جائے گی, یہ جو ہے لگژری لائف گزارنے کے لیے جو ہے اور کمر بستہ ہو جائیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں. اب جو آپ نے بات کی ہے میں تھوڑا سا اس کو آگے بڑھاؤں گی, آپ کی طرف آؤں گی. یہ جو زمینوں کی بات ہوئی ہے کہ اپنی اپنی زمینیں بچا لی, اپنی فصلیں بچا لی, دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ٹھیک ہے, ان کا بھائی کا بھی بات صحیح ہے, وہ ٹو سم ایکسٹینٹ بالکل ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ آج اگر کوئی غریب بندہ بھی ہوگا, بالکل اس کی اگر 4 ایکڑ زمین ہوگی وہ بھی بچانے کی پوری کوشش کرے گا. تو اس میں امیر و غریبی کی بات یا وڈیرا یا MNA کی بات نہیں ہوتی ہے. ہر کسی کا یہ ایک 2 لاکھ سال سے ایک سسٹم چل رہا ہے کہ وہ اپنی زمینیں بچاتا ہے اور وہ کوشش کرتا ہے کہ میرا کم سے کم نقصان ہو, اس میں دوسرے کا نقصان ہو. یہ بات نہیں, کوئی اتنا قربانی کے ذریعے, قربانی کے جذبے سے شرسار نہیں ہوتا. بات یہ ہے کہ جس کی 2 ایکڑ زمین ہوگی, اس پہ فصل ہوگی, وہ بھی کوشش کرے گا میں بچا لوں اس کو کسی طرح. اب بات یہ ہے کہ ہم ایک یہ ایلیگیشن تو کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی زمینیں بچانے کے لیے یہ کیا وہ کیا, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ سیلاب کی شدت اتنی شدید تھی کہ کوئی کرینے, کوئی بند اس کو روک نہیں سکتا تھا. وہ یہاں بھی پانی گیا, وہاں بھی پانی گیا اور سب جگہ پانی گیا. میں نے ابھی ایک ویڈیو دیکھی ہے کہ وہ لالخانے میں بھی پانی گھس گیا, اور وہ جو آپ کے جو بھٹو کی جو قبر ہے ادھر بھی پانی آ گیا ہے, اس پہ جو CM صاحب جو ہے اس کو کراس کریں. اب کیا آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا وہاں روکنے کی کوشش نہیں کی ہوگی؟ بالکل کی ہوگی کہ وہاں پانی نہ جائے. لیکن یہ سیلاب قدرتی آفت ہے اور یہ آفت کو وہ روک نہیں سکتا, کوئی بھی نہیں روک سکتا اس کو. ہاں اپنے طور پہ انہوں نے کوئی کوشش کی ہوگی. اب بات یہ ہے کہ الزام ہر وقت سندھ گورنمنٹ کو دینا یا بلوچستان گورنمنٹ کو دینا یہ بھی مناسب نہیں. اب یہ سیلاب کا یہ لوگوں کو خود سوچنا چاہیے کہ وہ ریور بیڈ کے اندر کیوں بنا رہے ہیں, اور یہ اگر آفت آ گئی ہے تو اس کو ٹھنڈے دل کے ساتھ ایکسیپٹ کریں. اچھا, اب جو جھونپڑی میں یا وہ کچے مکان میں رہ رہے ہیں, وہ آج سے نہیں, وہ پہلے بھی کچے مکان میں ہی رہ رہے تھے. ٹھیک ہے, جو غریب طبقہ ہے وہ اسی, جو بہتر طبقہ ہوتا ہے پکے مکان میں آ جاتا ہے. تو وہ اب وہ میں نے بھی ویڈیوز دیکھی ہیں جو سندھ گورنمنٹ کو وہ بول رہے ہیں, لیکن سندھ گورنمنٹ کیا کر سکتی ہے اس میں؟ اب ان کی ریہیبلیشن ہو رہی ہے, جو کراچی کی طرف سے بھی گئے ہیں, دنیا بھر کی طرف سے ان کو ایڈز مل رہی ہیں, لوگ کر رہے ہیں اس میں. لیکن اچھا, اب اس میں ایک اور چیز ہے جو کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید امیروں نے اسٹاک کر لیا, ایسا نہیں ہے, غریب بھی اسٹاک کر لیتے ہیں. اپنے جو ہے وہ جو جب قافلہ یہاں سے جاتا ہے, جو پہلے بیٹھے ہوتے ہیں, وہ ان سے کمبل اور وہ چیزیں نہیں اپنے ادھر کر دی. یہ ہم میں سے میں ایک سچ کہہ رہی ہوں, مطلب ہم کیوں ہمیشہ اس طرف جا کے بات کرتے ہیں. یہ وہی غریب لوگ تھے جو لائن میں لگ کے راشن لیتے تھے اور بعد میں جا کے دکانوں پہ دیتے تھے, اس کے بعد دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ پھر غریب اسی طرح کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ اگر دیکھیں کہ یہاں پر میں کئی سگنلز ایسے دیکھ رہا ہوں, چونکہ میں کراچی میں بہت ڈرائیو ہے میری, جہاں پہ پیٹنٹ وہ ان فقیروں کی شکلیں یاد ہو گئی ہیں, 5 سال سے وہی کھڑے ہیں اور وہی مانگ رہے ہیں. آپ چاہے ان کو 50 روپے 100 روپے دیں, وہ جائے گا دوسری گاڑی سے پھر مانگے گا, یعنی اس کا پیٹ کبھی نہیں بھرے گا. تو بات یہ ہے کہ یہ ایک طبقہ ہوتا ہے جو اس کا کام یہی ہے کہ مانگنا, ٹھیک ہے نا. اچھا, مدد کرنا, وہ جو سفید پوش بہت جو خوددار عزت دار ہوتے ہیں, وہ اس طرح سے لائنوں میں یا وہ نہیں بیٹھتے, بہت مجبوری کوئی ہو تو بیٹھتے ہیں اور لے کے وہ ساتھ ہی ہٹ جاتے ہیں. اب وہ اپنی زمینیں اپنے گھر بنانے کی طرف آ چکے ہیں, جو صحیح لوگ ہیں, جو ابھی بھی وہی جو مانگنے والی قوم ہے وہ ابھی بھی کھڑی ہوئی ہے. تو اب سندھ گورنمنٹ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہی ہے کہ ان کو ریہیبلیٹ کرے, سارا کچھ کرے, اور اس میں کراچی بھی ہے, دنیا بھر والے ہیں ان کو ایڈ دے رہے ہیں. اور یہ صرف نہیں سندھ میں نہیں ہے, KPK میں بھی پرابلم ہوئی ہے, لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے, بلوچستان میں ہوئی ہے. یہ تو اوور آل ہر جگہ پرابلم ہوئی ہے اس میں. تو اس میں صرف ایک اس کو گالیاں کسی کو بک دینا یہ مناسب کسی طرح سے بھی نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اسٹیٹ کی جو ذمہ داری ہوتی ہے نا, وہ سب سے افضل ہوتی ہے اور سب سے بہتر وہ کام کر سکتے ہیں. آپ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب پولیو کی ٹیمیں ہوتی ہیں کہ کیسے کہاں تک پہنچتی ہے, جہاں پر کوئی بندہ نہ بشر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہاں پر پہنچتی ہیں تو ان
हालात के अंदर अभी सूरत-ए-हाल वो नहीं है ना, अभी सूरत-हाल जो पहुंचना बहुत मुश्किल है ना। मुश्किल कुछ भी नहीं है इनके लिए, कश्तियां हैं, सारी चीजें वो निकाल सकते हैं। अभी तक मुख्तलिफ इलाकों में, गाँव में, शहरों में पानी है। नेगेटिव बात करते हैं, देखिए हमारे अपने मुराद अली शाह साहब बोर्ड में बैठे, ऑयल खत्म हो गया, बेचारे कितनी देर फंसे रहे, सादगी देखे उनकी, मुझे बहुत अच्छे वो लगते हैं, मैं बड़ी रिस्पेक्ट करती हूँ उनकी। आप इनकी अहलियत देखें, सादगी, आप इसको सादगी का नाम देती हैं, आप इसकी अहलियत देखें। पॉजिटिव बहुत सोचती हूँ। इंसान हकीकत तक जाए ना, अहलियत ये है कि जिस बोर्ड पर बैठे हुए हैं, आपको पता है कि मुझे इतना सफर करना है, आप उस सफर के ज़ादरा साथ नहीं लेते, तो आप लोग को लोग क्या कहें, सादा कहेंगे या कुछ और कहेंगे? फिर कहने का मकसद है कि जो इनके नीचे लोग हैं वो ठीक नहीं है, अगर ये काम करना भी चाहते तो नीचे वाले नहीं उस तरीके से करते। अब देखिए जब इनके साथ हाथ हो जाता तो फिर हम किस खेत की? तो इसका मकसद ये है कि दरिया सिंध में सिर्फ बोट चलती है और उसके अलावा सिंध में कहीं बोट नहीं चलती, बोट की तादाद बहुत कम है। अब ये इतना पानी आया कि वो आधे से ज्यादा सिंध अगर डूब गया है तो बोट का इंतजाम करना भी, यहाँ कोई किश्तियों का कोई हमारे यहाँ कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। आप कराची में देख लें किश्ती, आपको अगर आप कोई अच्छी राइड लेने जाए मनोड़ा में तो मुश्किल मिलती है, तो ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं। अच्छा, फिर एक डीजल की एक मकदार होती है जो साथ रख सकते हैं, उससे ज्यादा डीजल नहीं रख सकते। अच्छा, जब सर्वे करने जाए तो उसमें 10-15-20 किलोमीटर तो ऐसे ही क्रॉस हो जाता है, तो वो तो डीजल कम होना ही है उसमें। तो वो फिर ये देखना चाहिए उसका पॉजिटिव पॉइंट कि वो निकले हैं और वो काम वो देख रहे हैं, हेलीकॉप्टर से भी देख रहे हैं। अच्छा, अब एतराज़ करने पे तो एतराज़ करते जाएं, जी हेलीकॉप्टर से जा रहे हैं, अच्छा ना जाएं तो क्यों नहीं जा रहे, किश्ती पे तो उसकी बोट खराब हो गई तब एतराज़ करें। मतलब आप किस तरह से उसको कर सकते हैं? अच्छा, अब आप फेडरल गवर्नमेंट पे एतराज़ करते हैं, फेडरल गवर्नमेंट जो है उसमें 18 अमेंडमेंट के थ्रू सूबों को खुद मुख्तारी दे दी है, सूबों ने खुद अपना करना है, फेडरल का ताल्लुक नहीं। लोग फेडरल को भी गालियां बक रहे हैं, अरे उसका क्या कसूर है उसमें? तो बात ये, वो तो अपने तौर पे जो भी फेडरल वाले कर रहे हैं वो तो एक अब लिमिटेड हो गए हैं बहुत ज़्यादा। जिस तरह से अमेरिका में स्टेट्स हो गई हैं, उनको खुद मुख्तारी है, तो फेडरल गवर्नमेंट से वाशिंगटन तक होती है। तो इस तरह से यहाँ भी इस्लामाबाद तक ये फेडरल गवर्नमेंट है, अब उसको हर तरह के इल्ज़ाम दे रहे हैं। तो इल्ज़ाम तो हम देने, वो एक मिसाल थी कि एक बंदा जो है अपने गधे पे बैठ के जा रहा होता है, तो लोग कहते हैं देखो यार गर्मी में गधे पे बैठ के जा रहे हो, वो उतर के गधे को अपने ऊपर चला के चलने लग जाता है, तो वो कहते हैं यार देखो गधे को अपने ऊपर चला, वो उतर के चलने लग जाता है, कहते हैं देखो कितना बेवकूफ़ है कि गधा साथ चल रहा है, खुद ये गधे पे नहीं बैठता। एतराज़ तो हर जगह पर हो सकता है, लेकिन एतराज़ नहीं, उसका पॉजिटिव पॉइंट भी देखना होता है कि लोग कर रहे हैं काम। सीएम साहब और उनकी टीम पूरी बहुत अच्छी तरह से काम करिए, तनदेही से काम करिए। पानी को निकाल के कहाँ डालें? अच्छा, पानी है उधर भी पानी है, तो पानी को निकाल के कहाँ डालें? पानी ने सिर्फ नीचे सुख होना है, जमीन बस नहीं सोना है। मैं वापस आके आपसे जरूर पूछूंगी कि पानी निकाल के कहा, आपने मेरी सिंध गवर्नमेंट पे बहुत सही बातें की, अब मुझे इसको इन चीजों का मुझे भी जवाब देना पड़ेगा कि मैंने अपनी सिंध गवर्नमेंट कही है। लेते हैं एक ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा। थोड़ा सा अब मैं सोच रही हूँ सैलाब से बाहर आके कराची की तरफ आ जाते हैं, जो कराची में एक गंदगी का सैलाब, कचरे की सूरत में, सड़कों की बुरी हालत, गलियों की बुरी हालत, कराची में जो मच्छरों ने तबाही मचाई हुई है, कोई टाइफाइड में है, कोई मलेरिया में है, कोई डेंगू में है, कोई स्प्रे नहीं नज़र आ रहा, कुछ भी नहीं नज़र आ रहा। कराची के क्या हालात है, कराची किस तरफ जा रहा है? पहले जो है सड़कों में कहीं कहीं खड्डे नजर आते थे, अब खड्डों में कहीं कहीं सड़क नजर आता है। औरतों ने गाड़ियां लेके जाना छोड़ दी है, पहले औरतें गाड़ियां लेके जाते थे, मुझ समेत अब मैं गाड़ी लेके जाते हुए बड़ा खौफ खाती हूँ, अगर किसी खड्डे में गाड़ी का टायर आ गया तो मुझे 4 मर्द बुलवाने पड़ेंगे उसको निकालने के लिए। आप बताएं कि इतने मुश्किल हालात कराची के हो चुके हैं। हम अगर बात कर रहे हैं सैलाब की और उनकी मदद करने के लिए और उनको फिर से उस जिंदगी में और उसी रूटीन पे लाने की, तो कराची वालों की जो रूटीन डिस्टर्ब हो चुकी है, उस रूटीन को कौन बेहतर बनाएगा? कोई भी इलाका हो, शहर हो, सूबा हो, कंट्री हो, उसको हैंडल जो करता है वो असल इख्तिदार के जो लोग होते हैं वो करते हैं। रियासत करती है, मशीनरी उनके पास होती है, सब कुछ वही करते हैं। वो चाहें तो आपके बिल के अंदर वो बल्दिया का बिल भी ऐड कर सकते हैं,
टैक्स लगा सकते हैं, ठीक है, वो जो कुछ चाहें तो मेहरबानी करें और ना बताएं, उन्होंने बहुत सारी चीजें लगवा ली, ठीक है, और बहुत सारी चीजें, और अगर वो चाहें तो वो जो बिल जो आता है वो बिल मसाजिद के अंदर टीवी का भी बिल आता है। अब कराची के कितनी मसाजिद होंगी, कितने लाख रुपए वो जो है इजाफी वो क्या करते हैं उनसे ले लेते हैं। तो कहने का मकसद क्या है, असल चीज ये होती है कि इंतजामिया क्या कर रही है। हम आप सब आवाम जो है वो सिर्फ तबसरा कर सकते हैं, सोच सकते हैं कि ये क्यों नहीं ऐसा हो रहा है, ये ऐसा क्यों हो रहा है, उसको सीधा और सही करने की जो इस्तिताअत है, जो ताकत है, जो इख्तियार है, न आपको है, न मुझे है, न नासिर भाई को है, किसी शख्स को नहीं है। वो इख्तियार सिर्फ और सिर्फ स्टेट के पास होता है। हम सिर्फ क्या कुर्बानी दे सकते हैं, अवाम सेक्रीफाइस कर सकता है, कुर्बानी दे सकता है, मगर कुर्बानी देने के बाद अब स्टेट की जिम्मेदारी आयद होती है कि जितने भी मसाइल हैं, आपने जो मच्छरों की बात की और मुख्तलिफ खड्डों की बात की, ये हम आप नहीं बना सकते, ठीक है। सारी चीज़ें अब स्टेट ने तो सारी चीज़ों से हाथ ऊपर कर लिए, प्राइवेटाइजेशन सारी चीज़ें हो गई हैं, ठीक है। सिक्योरिटी सिस्टम भी प्राइवेट हो गया है, स्कूल्स भी प्राइवेट ज़्यादातर हो गए कराची के अंदर चल रहे हैं, और हॉस्पिटल्स भी जो हैं ज़्यादातर, सारी चीज़ें प्राइवेटाइजेशन की तरफ बढ़ रही हैं। तो हुकूमतों की ये जिम्मेदारी में ख्याल में ज़्यादा इसलिए बोल रहा होता हूँ क्योंकि उनके पास इख्तियार है, उनके पास मशीनरी होती है, फंड्स होते हैं। वो अगर मुखलिस हो जाएं, सिंसियर हो जाएं, तो हम इन तमाम मसाइल से क्या कर सकते हैं, बखूबी निकल सकते हैं, और हमारे लाइफ स्टाइल जो है वो चेंज हो सकता है। जो आज हम यहाँ बैठ कर के उनको क्रिटिसाइड करते हैं, तनकीद करते हैं, अगर इस तरह करेंगे तो हम उनकी तारीफ करते हुए नहीं सकेंगे इंशाल्लाह, मगर वो करके तो दिखाएं ना, मसाइल हल करके दिखाएं, कोई तो मसला हल करें। मसला हल करेंगे तो हम खुद ही उनकी तारीफ करेंगे, भाई ये अच्छे लोग हैं, इनकी तारीफ करें, इनके हमद गाएं, सारी चीज़ें करें। मगर कराची के मसाइल हर शख्स जानता है, बल्दिया का मसला हो, रोड का मसला हो, गटरों का मसला हो, बिजली के जो बिल इतने आ रहे हैं लोगों के पास, महंगाई इतनी हो गई है, पेट्रोल पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। पहले जो हुकूमतें जो होती थी, हुकूमतों में जो लोग नहीं थे, अब वो हुकूमतें में वो 150 पर लीटर जब मिलता था उस वक्त वो एहतजाज करते थे, अब उन्हीं ने 250 तक पहुंचा दिया मिसाल तौर पर। तो ये कहने का मकसद क्या है, सिर्फ आवाम को चक्की में, महंगाई की चक्की में पीसा जा रहा है। अगर ये अच्छा काम करेंगे तो हम ज़रूर उनकी तारीफ करेंगे, उनके मुतालिक अच्छे वर्ड यूज़ करेंगे, तो उनके लिए ये जिम्मेदारी आयद होती है कि वो काम करके दिखाएं। आवाम उनका साथ देगी, आवाम उनके पुष्ट पर खड़ी होगी, आवाम उनके साथ जो है जो कुछ करने को होगा वो कर सकती है। ये चीज़ मैं ये समझता हूँ। मैं एक सवाल ज़रूर करना चाहूँगी, क्योंकि मेरा एक और शो है जो कि इसी हवाले से है कि मैं कराची के मसाइल पे निकलती हूँ, इसलिए मैं थोड़ा इस पर ज़रूर बात करती हूँ, क्योंकि लोग ये कहते हैं कि जब आप सुबह आती हैं तो सुबह भी थोड़ा सा कुछ कह दिया करें। मुझे बताएं, ये हर वक्त ये बात क्यों होती है कि कराची के लिए फ़ंड ही नहीं होता? कराची सब कुछ कर रहा है और कराची के लिए फ़ंड नहीं होता। इस पर आप क्या समझते हैं? हम अगर किसी भी काम के हवाले से बात करें, इतना फ़ंड ही नहीं है कि इतना काम हो। मैं आपका बहुत शुक्रिया। मैं आपको पहले तो थोड़ा सा भाई की बात पे थोड़ा सा मैं उसको करना चाहूँगा। देखिए, बात ये है कि मसाइल हर जगह होते हैं, हर शहर में होते हैं, उसको साइंटिफिक तरीके से उसको हल करना होता है। पहली बात, आपने एक और बात की कि पेट्रोल महंगा हो रहा है, बिजली महंगी हो रही है, ये हो रहा है, ये इंटरनेशनल फेनोमेन है। ऑयल, क्रूड ऑयल जो है वर्ल्ड ओवर महंगा हुआ है, ठीक है, और साथ ही डॉलर बहुत स्ट्रॉन्ग हुआ है वर्ल्ड ओवर। आप देखिए, पाउंड और डॉलर, पाउंड बहुत स्ट्रॉन्ग करेंसी यूके की है, उसकी पैरिटी जो है 1.08 पे आ गई है, ठीक है। तो पाकिस्तान, अच्छा वो उसी हिसाब से पाकिस्तान का भी जो डॉलर हो गया है, कोई नई बात नहीं हुई है, कोई एक्स्ट्रा काम नहीं हुआ। जब डॉलर स्ट्रॉन्ग वर्ल्ड ओवर हुआ है, ठीक है, तो जाहिर बात है पाकिस्तान की करेंसी उसी हिसाब से डेप्रिशिएट की है, ठीक है। ऑयल जो है वो वर्ल्ड ओवर महंगा हुआ है। मैं अभी दुबई गया था लास्ट मंथ में, तो वहाँ पर 4 दरहम का जो है वो 1 लीटर है। अब 4 दरहम का लीटर का मतलब है 260 रुपए का लीटर है, ठीक है। पाकिस्तान में भी 238 रुपए का है। अच्छा, इसी तरह बिजली के बिल है, वहाँ के जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किराए हैं वो भर भर के बंदे के होश उड़ गए, इधर से उधर जाना हो 5-10 दरहम तो ऐसे ही निकल जाते हैं, ठीक है। हमारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट 10-20 रुपए में बहुत सस्ती है। तो ये हम लोग सब्सिडीज दे दे के जो है ना, हमने अपनी आदत ख़राब कर ली। हम बिजली के बिल पे सब्सिडीज़ दे रहे हैं बड़ी फैक्ट्रीज़ को, हम ट्रांसपोर्ट में सब्सिडीज़ दे रहे हैं, पेट्रोल में सब्सिडीज़ दे रहे हैं, गैस में सब्सिडीज़ दे रहे हैं। तो इस पे IMF ने भी एतराज़ किया, उसने कहा ये देखें, ये तरीका इस तरह नहीं चलेगा, आप सब्सिडी ना दें। वजह ये कि आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो ख़राब है, ठीक है, आपकी इम्पोर्ट ज़्यादा है, और इम्पोर्ट करनी है ऑब्वियसली, फैक्ट्रियाँ लग रही हैं, या कोई पावर प्लांट लग रहे हैं, या कोई कंस्ट्रक्शन हो रही है, या और भी जो आइटम्स आ रहे हैं, जो रॉ मटेरियल्स आ रहे हैं, तो इम्पोर्ट ज़्यादा है, एक्सपोर्ट आपकी कम है, आबादी ज़्यादा है आपकी, आप सब्सिडीज़ को, उसको गैप को कम करना है। वो गैप जो है
وہ 2-2.5-3 अरब डॉलर का पीछे 4-5 अरब डॉलर का गैप हो गया था। अभी इस गवर्नमेंट ने उसको 2.5-3 अरब डॉलर तक गैप को लेके आए हैं, कम किया है। अब देखें उसमें IMF का तो 1 अरब डॉलर आया खाली, लेकिन उसके बावजूद 6-7 महीने जो अप्रैल से आए ये सस्टेन करके बैठे हुए हैं इसको। तो ये बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है और मिफ्ता साहब का बहुत बड़ा कारनामा है कि उन्होंने मुल्क को डिफॉल्ट से नहीं तो ऑफिशियली था कि मुल्क डिफॉल्ट 2 महीने में हो रहा है और श्रीलंका की हम सब तैयारी। अच्छा अब लोग भी पैनिक करके, लोग जो बड़े लोग हैं या जो वो डॉलर को बाहर पार्क कर रहे हैं, कोई दुबई में पार्क कर रहा है, कोई पोलैंड में, कोई तुर्की में, कोई इधर उधर, ये गलत फेनोमेन है। अच्छा एक्सपोर्टर्स ने की जो रेमिटेंस आनी थी वो उन्होंने डिले कर दी रेमिटेंस, वो डिले करने की वजह से डॉलर टाइम पे पाकिस्तान में आया नहीं, वो भी एक फैक्टर है जिस पे इसाकदार ने पीछे भी स्टेप लिया था जो 2014 और 15 में। तो ये सारे एक्सपोर्टर्स ने अपने डॉलर्स पे वापस लेके आए। आप देखें उसके बाद दुबई मार्केट गिर गई थी, दुबई की प्रॉपर्टी मार्केट गिर गई थी। पाकिस्तान का इतना डॉलर दुबई में पड़ा हुआ था जो डिफर्ड पेमेंट के ऊपर जो एलसीज हैं उसको वो डिले करते हैं, उसको 60 दिन की 90 दिन की होती है, उसको 180 दिन की ले जाते हैं। ये बहुत गलत वो काम है कि टाइम से पाकिस्तान की आपने एक्सपोर्ट की, कॉटन यार्न एक्सपोर्ट की आपने और डॉलर वहाँ पर आप उसको डिफर्ड कर रहे हैं, तो वो गलत है। उसको आप टाइमली मैनर में आप लेके आइए। तो ये सारे फेनोमेन है पाकिस्तान में। ये सिर्फ जो मैं कह रहा था सब्सिडीज जो ख़त्म की हैं तो अब ये करनी थी, और ये IMF का एग्रीमेंट साइन किया था, लास्ट गवर्नमेंट ने किया था, दिसंबर में किया था, और वो एग्रीमेंट सामने आ गया कि पेट्रोल जो है 230 पे ले जाएंगे ये, और वही 230 पे लेके आए इसको। ठीक है, वो ये सारी चीज़ें वो करनी है। अब हमें आदी बनाना है कि हम उसको एक्सेप्ट करें कि बाहर, अब अगर बाहर कम होगा तो यहाँ भी इम्पैक्ट आप देखिएगा। नेक्स्ट आप मेरी बात ऑनलाइन आप देख लीजिएगा, ये कम होगा, ये पेट्रोल भी कम होगा, बिजली के रेट भी कम होंगे, क्योंकि बिजली हम अपनी भी प्रोड्यूस करें, सोलर है, ये है, वो है। अच्छा अब दूसरी बात जो, ये तो खैर माशी बात हो गई। कराची के जो हालात हैं, कराची के हालात भी साइंटिफिक तरीके से देखने, गंदगी वगैरह हम गवर्नमेंट अपनी तरफ से कर रही होती है, बल्दिया भी कर रही होती है, लोग सफाई भी कर रहे होते हैं, कम है। मैं मानता हूँ कि इस तरह से कचरा नहीं उठाया जा रहा जिस तरह से कचरा आ रहा है। तो कचरा आ क्यों रही है, कहाँ से आ रहा है, ये लोग भी एजुकेटेड नहीं है, उठा के यूं फेंक देते हैं। आप एक सड़क पे जाइए, किसी सड़क पे जाइए, आपको पान की फीकों से लाल नजर आएगी सड़क, तो तमीज नहीं है। मतलब एक तहजीब भी होती है, सबके सामने फैमिलीज भी जा रही है, एक मोटरसाइकिल वाला या एक गाड़ी वाला या एक बस से एकदम से फेंकता है नीचे, बाहर फेंक देता है, किसी के ऊपर भी जाए, किसी के ऊपर भी जाए, बुरा लगता है। हम मतलब, और ये जर्म्स है, एनवायरनमेंट खराब होता है, पता नहीं 100 किस्म के जर्म्स आ जाते हैं। तो ये पान खाना और उसके बाद उसको मुंह में ही रख के उसके बाद फिर फेंक देना, ये एक सिविलाइज तरीके से नहीं होता। मैं जैसे आपको बताऊं, दुबई या दुनिया भर में जाए, कोई कचरे का थैला फेंकते हुए हम सोचते थे कहाँ फेंके, इसलिए कि इतना साफ एनवायरनमेंट है, फिर आखिर डस्टबिन देख के वहीं डाल। बात यह है कि हमारे यहाँ मजमूई तौर पर लोगों की तहजीब और एजुकेशन जो है, वो लेवल जो है, वो तरबियत बहुत कम हो गई है। ठीक है, हकीम सईद साहब ने तालीम और तरबियत पे जोर दिया था, सिर्फ तालीम पे नहीं, तालीम तो है, तरबियत भी होनी चाहिए कि आपने किस तरह रहना है, ये बहुत ज़रूरी बात है। तो हमारे यहाँ ये भी एक मसला है। अभी मैं तारीकोट से आ रहा हूँ सारा, तो आप देखें जो पुरानी दुकानें हैं, ठीक है, आप अभी विटनेस करें, जो पुरानी मार्केटें सामने कचरे के ढेर पड़े हुए हैं। वही आप जो नई मार्केटें बनी हैं, नाम नहीं लूँगा मैं उसका, लेकिन जो नई बिल्डिंग्स बनी हैं उनके सामने कचरा नहीं है, साफ है बिल्कुल उसके। तो बात यह कि वो तरीके से ये पुरानी जो इनको एजुकेट दुकान वालों को, ये नहीं कि दुकान से उठा के झाड़ू मारते हैं, सीधा सड़क पे फेंक दिया झाड़ू उठा के। भाई ये क्या हुआ, आप उसको, मेन मार्केट है तारिक रोड, मेन बादराबाद है, तो ये गवर्नमेंट अब क्या करे, बेचारी सफाई कर के वो मतलब हम शहरी हैं, हमारा भी तो कुछ हक है ना। हमें भी तो अपना सोचना है ना कि मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं कि रात के टाइम वो थैली बांध के ऐसे घुमा के फेंकते, चाहे वो किसी के घर के आगे जाए, वो चाहे गली, बस मेरे घर में कचरा ना हो। ये चीज है, हमें खुद भी समझना है। जो आप यहाँ बैठ करके डिस्कस कर रहे हैं ना, जैसे नासिर भाई ने कहा, तरबियत और तालीम, तरबियत और तालीम स्टेट की जिम्मेदारी होती है, वहाँ पर तवज्जो बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, और दूसरी जो चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे, महंगाई इतनी हो गई है कि अब आटा जो, अगर किसी आदमी की जो सैलरी है, कोई मजदूर आदमी है, मजदूरों की मजदूरी जो है वो बढ़ नहीं रही, वो उतनी रुकी हुई है। और आटा जो है वो क्या करता है, 600 रुपये, 650 रुपये, 5 किलो क्या करता है, लेकर आता है। आलू है, प्याज है, टमाटर है, इतने महंगे हो गए हैं कि उनकी ज़िंदगी जो है वो मुश्किल में पड़ गई है, अजीरन हो गई है। आप लोग इतनी महंगाई करते हैं तो कम से कम जो मजदूर तबका है, उनकी मजदूरी को, जो मिल्स के अंदर, जो फैक्ट्रीज के अंदर जो लोग काम कर रहे होते हैं, उनकी सैलरी को भी तो आप मैनेज करके, ताकि वो घर तक चूल्हा तो चला सके ना। तो अगर कोई आदमी घर में रह रहा है, तो घर रेंट का है, तो 20,000 तो कम से कम वो रेंट में चला जाएगा, बिजली, गैस वगैरह वगैरह।
اور جو پیٹرول خرچ کرے گا بائک پر آ جائے گا وہ 20 سے 25 ہزار، کھائے گا کیا؟ مزدور کی مزدوری جو ہے، اگر آپ فیکٹری چلاتے ہیں یا کوئی بھی، تو کوئی بتا سکتا ہے کہ اس کی مزدوری وہ کتنی دیتے ہیں؟ وہ زیادہ سے زیادہ 20-25 ہزار دیتے ہیں، اس سے زیادہ بھی نہیں دیتے. وہ ڈبل جب شفٹ کرتے ہیں تب جا کر کے ان کو یہ چیزیں ملتی ہیں. تو یہ گورنمنٹ کے سوچنے کی ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ جو ہم اتنی مہنگائی کر رہے ہوتے ہیں، کیا ہماری عوام اس کو افورڈ کر سکتی ہے؟ جائز طریقے سے 2 وقت کا کھانا یہ اپنے لیے پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ تو ان ساری چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے. صرف مہنگائی کو اوپر مہنگائی کرتے نہیں چلا جانا ہوتا ہے. آپ ہم جو ویل سیٹل جو لوگ ہوتے ہیں تو وہ تو کر سکتے ہیں. مزدور طبقہ بیچارہ کیا کرے گا؟ وہ تو دہاڑی دار ہے، وہ 1000 روپے بہت اچھی کماتا بات کی ہے. انہوں نے. اچھا اس پہ ضرور یہ بات بات ہے، کیجیے یہ گا بہت کہ اچھی بات ہے کہ وہ آپ دہاڑی دار ہے، 1000 روپے کماتا ہے. اب ایک جو سرجانے سے چل کر کے ڈیفینس کرائے پر جاتا ہے تو 60 روپیہ جانے کا، 60 روپیہ آنے کا ہے. اور دودھ ہے، روٹی ہے، سبزی ہے، آلو ہے، پیاز ہے، دال بھی کھائے، صرف آٹا ہی کھائے تو افورڈ نہیں کر سکتا. دال بھی نہیں کھا سکتا. اچھا تھوڑی سی میں ایک چیز اور ایڈ کروں گی، پھر آپ لوگ ضرور اس کا جواب دیجیے گا. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ مہنگائی بڑھتی ہے، دنیا بھر میں ہو رہی ہے، ساری چیزیں ہو رہی ہے، بہت اچھی بات ہے. اگر یہاں بھی ہو رہی ہے تو ہمیں مشکل تب نہیں ہوگی جو بھائی نے بات کی کہ اگر مزدور کی مزدوری بڑھ جائے، پرائیویٹ جاب پہ اگر کوئی 25,000 پہ ہے تو پھر اسی طریقے سے اس کی سیلری بڑھ جائے. یہ ساری چیزیں ہوں تو میرے خیال سے ہمیں بھی پاکستانیوں کو مہنگائی نہ لگے. دوسری چیز میں آپ سے ضرور بات کروں گی، اگر دنیا بھر میں ٹیکس دیا جاتا ہے، کہتے ہیں پاکستان میں اس طرح سے ٹیکس نہیں دیا جاتا. دنیا بھر میں اگر ٹیکس دیا جاتا ہے تو کوئی بے روزگاری سے پھانسی لگا کے مرتا ہے. اگر کسی کے گھر کا رینٹ نہیں ہے تو کیا وہ رینٹ دیے بغیر روڈ پہ سڑک پہ جا کے رہ سکتا ہے جس طرح سے یہاں پہ ہوتا ہے؟ اور کوئی اگر علاج مطلب یہاں پہ اگر کوئی غریب اور بے روزگار ہے تو وہ علاج کیے بغیر مر جاتا ہے. کیا دنیا بھر میں اس طرح سے ہوتا ہے؟ تھوڑا سا اس پہ ضرور بات کیجیے. میں آپ کو پہلا پوائنٹ ہے ان کا مزدوری حوالہ، بالکل انہوں نے بات کی ہے اور لاجیکل بات ہے. گورنمنٹ آف پاکستان نے 25,000 روپے مزدور کی سیلری فکس کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اچھا اس کے حساب سے اس کا ایک انڈیکیٹر ہے، وہ دیکھتے رہتے ہیں کہ یہ ٹماٹر، آلو. اچھا ٹماٹر کئی دفعہ جب سیزن نہیں ہوتا 200 روپے کلو، 300 روپے کلو جاتا ہے، پھر ایک دم سے وہ 40 روپے کلو. اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ سڑکوں پہ پھینک رہے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس اسٹوریج کی جگہ نہیں ہوتی ٹماٹر کی. یہ حال پیاز کا 30 روپے کلو آ جاتا ہے، آلو بھی سستا آ جاتا ہے ہر چیز. تو یہ بہت تیزی سے فلیکچویٹ کرتے ہیں، ڈیپینڈ آن کلٹیویشن آپ کی جو ایگریکلچر کس طرح سے آتی ہے، ٹھیک ہے. اب یہ سراپی صورتحال ایک ایکسٹرا صورتحال ہو گئی جس کی وجہ سے ایگریکلچر انپٹ نہیں ہوئی. لیکن سیلریز جو ہیں وہ اس حساب سے، میں خود بھی فیکٹری چلاتا رہا ہوں اور بہت عرصہ ہم نے دیکھا ہے. ہم دیکھتے تھے کہ 4 دن ہمارا مزدور کام کرتا تھا، 3 دن چھٹی کر لیتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اتنا ارن کر لیتا ہے اسی سیلری میں. وہ جہاں بھی رہتا ہے، جو بھی انوائرمنٹ میں ہے، وہ 3 دن آرام سے کھاتا ہے. کیونکہ بیسکلی کام کرتے ہی نہیں ہیں، یہ کام کروانا پڑتا ہے ان سے، ٹھیک ہے. ہم ان کو اچھا اب اگر آپ اس کو اور مزید سیلری دیں تو وہ اور زیادہ چھٹی کر لیتا ہے. یہ ایک الگ پوائنٹ ہے. لیکن سیلریز جو ہے، اچھا جو ہائی جو یہاں سے جو ایم بی اے وغیرہ بی بی اے کر کے ان کی 75,000 لاکھ روپے سیلریز بھی ہیں، وہ اچھی سیلریز والے بھی ہیں. وہ سسٹم چل رہا ہے، ٹھیک ہے. آپ کی بات یہ صحیح ہے کہ گورنمنٹ کو مزدوروں کی سیلری اور بہتر کرنی چاہیے. لیکن آپ اس کے ساتھ ایک اور چیز دیکھیں، اگر آپ کمپیئر کرتے ہیں یہاں ٹرانسپورٹیشن کرائے، جیسے میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ وہ سستے ہیں، ٹھیک ہے. 10 20 30 40 50 روپے میں آپ پورے کراچی میں گھوم سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جبکہ وہ آپ کہیں بھی اس طرح سے نہیں ہوتا. آپ یو کے وغیرہ میں جائیں 4 پاؤنڈ لگ جاتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں، تو وہ 1000 2,000 روپے کا خرچہ ہو جاتا ہے اس میں. اچھا جہاں تک اب آپ ٹیکسز کی بات آپ کر رہے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں ٹیکسز. اس میں تھوڑا سا بالکل ایک الگ میرا ویو ہے، ٹھیک ہے. میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ اکنامیز ہمیشہ ترقی کی ہے جہاں پہ ٹیکسز کم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. جہاں ٹیکسز زیادہ ہوں گے وہ اکنامیز، وہ ڈیولپ کنٹریز میں آپ ٹیکس لگا دیں وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن آپ جو ڈیولپنگ ہو رہی ہے کنٹری اس پہ آپ ٹیکس لگائیں گے وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتی. آپ کو فارمولہ پتہ ہے، آپ ہانگ کانگ دیکھ لیں، ترقی کیا ٹیکسز نہیں تھا. دبئی، سعودیہ ٹیکسز بغیر سے ترقی کی. اب وہ ڈیولپ بہت اسٹیج پہ ہو گئے تو انہوں نے 5% ایک وی ٹی لگایا اس کے اوپر. آپ ابھی پاکستان جو ہے اس اسٹیج پہ نہیں، آپ اس پہ 35% 30% ٹیکس لگا رہے ہیں، اس کے اوپر سیل ٹیکس بھی لگا رہے ہیں، اس کے اوپر پھر فلانا ٹیکس، ڈھمکانا ٹیکس، یہ ٹیکس وہ ٹیکس. تو وہ اس میں آپ اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے انڈسٹریلائزیشن ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. یہ فارمولہ غلط ہے. فارمولہ آپ کو بھی آتا ہے. آپ نے نوری آباد کو شروع میں ٹیکس فری زون کیا تھا تو نوری آباد میں انڈسٹری گئی. چونیا کو ٹیکس فری زون کیا تھا، وہاں انڈسٹری گئی. گدو نمزئی کو ٹیکس فری زون کیا تھا، وہاں انڈسٹری گئی. کیوں؟ ابھی بھی آپ نے ایس سی زیڈ ایک اسکیم چلائی ہوئی ہے جو اسپیشل اکنامک زون بناتے ہیں، جو ابھی دھابے جی میں بن رہے ہیں. اس پہ آپ امپورٹ پہ جو ہے مشینری پہ ٹیکس فری دے رہے ہیں، اس کو 10 ایئرس کا ٹیکس ہالیڈے دے رہے ہیں تو تاکہ انڈسٹری لگے. جب آپ کو پتہ ہے فارمولہ یہی ہے تو آپ ٹیکسز کو کم کریں.
जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं दूसरे, उनको भले थोड़े से बढ़ाना वो होगा। और वो बात पे जो पीछे कराची चैम्बर के साथ भी यही हुआ था, और ये जो बिजली के बिलों पे जो सेल टैक्स लगाया था वो यही था कि बजाय इसके कि देखें एक ही दुकानदार अच्छी खासी सेल कर लेता है, अगर वो 3,000 रुपये टैक्स दे तो वो कुछ भी नहीं है और उससे कोई पूछ गुछ नहीं होगी, लेकिन वो उस पर भी एतराज़ शुरू हो गया, फिर उसको वापस ले लिया उन्होंने, ठीक है। लेकिन टैक्स तो उन्होंने देना है ना, वो टैक्स कम देते हैं, ये ओवरऑल कम होता है, लेकिन जो देते हैं उनके ऊपर पूरा टैक्स लगाया हुआ है। वो देने वाले जो हैं वो कोई 15 से 20 लाख टैक्स पेयर, इस वक्त मेरे ख्याल है 23 लाख कोई टैक्स पेयर इस वक्त है। अच्छा, उसमें टैक्स पेयर तो हैं, एक्टिव फाइलर हैं, लेकिन देने वाले कम है उसमें, ठीक है। अब जो देने वाले हैं उनके ऊपर पूरा प्रेशर डाल दिया। वो जो देने वाले हैं वो ज़्यादातर कराची वाले हैं, ये बात आपको मैं बता दूं। पूरे सिंध का 95% जो टैक्स पे वो कराची देता है, ठीक है, रेवेन्यू जो है, और कराची में फिर इतना नहीं लगता, वो पूरे पाकिस्तान में जा रहा होता है, अच्छा पूरे सिंध में जा रहा होता है। इसी तरह से पूरे पाकिस्तान का जो टैक्स तकरीबन 66% वो कराची देता है, पूरे पाकिस्तान का, ठीक है। जो लाहौर का, पूरे लाहौर का टैक्स है वो आपका लालू खेत दे देता है इतना टैक्स, ठीक है। तो आपका बात ये है कि आप वो इस बात को समझने की कोशिश करें कि जब कराची टैक्स ज़्यादा दे रहा है, सारा कुछ कर रहा है, तो कराची के ऊपर ही सारा प्रेशर ना डाल दें, इसको थोड़ा सा हिसाब किताब करें। ये एक लंबी बहस हो जाएगी कि एक तो, और फिर कराची का फंड्स, जो आपने पहले अर्ज किया था, कराची का फंड्स उस पर सही तरीके से लगाया जाए। अब जहाँ तक रोडें टूटे और ये वाली बात है, जो आपके खड्डे आप जो कह रही थी पहले आपने अर्ज की है, यहाँ इतनी बारिश हुई है, शारा फैसल पे तो एक खड्डा नहीं हुआ, सस्टेन कर गई ना, इसका उन्हें रोड बनानी भी आती है। हाँ। आप एयरपोर्ट से सारी रोड, मैंने पहले भी अर्ज किया था, वो रोडें भी बिल्कुल सही हैं, वो भी रोडें सही। अच्छा, माई कुलाची रोड भी बिल्कुल सही है, और भी मैं आपको गिनवा सकता हूँ, बहुत अच्छी अच्छी रोडें हैं सारी जिस पे खड्डे नहीं हुए। बात यह है कि खड्डा कहाँ पर होता है, जहाँ पे कोई लाइन डालने के लिए चीरा मारते हैं ये लोग, और उसको फिर सही तरह से उसको फिलअप नहीं करते, वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ जाता है। या कुछ ऐसी जो गलियों की रोड होती है, वो उसको सही फायर प्रोसेस नहीं होता, क्योंकि उसके अंदर जो रोड बनाने में एक्सेलेरेटर यूज होता है जो रबड़ को पकाता है, वो ओवर द टाइम इस्तेमाल होता है, वो पकता है। लेकिन रोड बनाने का अमल जो स्टार्ट होता है वो इनका होता है ज़्यादातर जब इनके फंड्स खत्म हो रहे होते हैं, हाँ। वो होता है मई में, अप्रैल या मई में। अब वो एक महीने बाद ही बारिश शुरू हो जाती है और वो सारा बह जाता है। अगर यही रोड आप अगर अक्टूबर में बनाए तो पूरे साल में रोड इतनी पक्की हो जाएगी, मैं आपको कई गलियों की रोडें दिखाऊं वो नहीं उखड़ी। वजह ये है कि वो उसका रबड़ सही फॉर्मूला है। जी जी। तो अच्छा, बनाने में भी 2 घंटे में रोड बन जाती है। तो ये कई मसाइल हैं जिसको सिस्टमेटिक तरीके से हल करें तो कराची में कोई इंशाल्लाह प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। सेगमेंट का टाइम खत्म हो चुका है और मेरा वक्त इजाजत इसलिए नहीं देता कि लाइव शो है, फिर आगे न्यूज आ जाती है, तो इसलिए फिर मुझे हर एक मिनट को देख के शो करना। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों तशरीफ लेके आए। नाजरीन, आप देख रहे थे हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनी शाह, सैटरडे संडे। ये रौनक जो है मेरे साथ मेरे स्टूडियो में होती है और आप भी मेरे साथ होते हैं, मेरे शो को देखते हैं। मेरे लिए ये सबसे अच्छी चीज़ होती है कि आप लोग मेरा शो देखते हैं। इसी तरह देखते रहें, इसी तरह मोहब्बत और प्यार देते रहें, इसी तरह खुशियाँ बांटते रहें। मेरी भी कोशिश होगी कि इसी तरह मैं आपके साथ बहुत लंबा सफ़र तय करूँ। अब तक के लिए इतना ही। अपनी होस्ट एनी शाह को दें इजाज़त, अगले हफ्ते फिर मिलूंगी। अल्लाह हाफ़िज़।